बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो कहानी आप सुनेंगे ये सुर्ख बालों वाली एक ऐसी शहज़ादी की कहानी है जिसे गुलाब के फूल बहुत पसंद थे, मगर एक जादूगरनी को ये फूल बिल्कुल भी पसंद नहीं थे। इसलिए उसने शहज़ादी पर जादू कर दिया। ये जादू कैसे ख़त्म हुआ और जादूगरनी को उसकी सज़ा कैसे मिली, ये सब इस कहानी में हम आपको बताएंगे। मगर कहानी शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल किस्सा कहानी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर आने वाली नई दिलचस्प कहानी सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। और अगर ये कहानी अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो फिर आइए शुरू करते हैं आज की कहानी, गुलाब शहज़ादी। बहुत अरसा पहले की बात है। किसी दूर दराज मुल्क में एक खूबसूरत शहज़ादी रहा करती थी। उसके लंबे सुर्ख बाल थे और उसको गुलाब के फूल बहुत पसंद थे। इतने पसंद कि हर कोई उसको गुलाब शहज़ादी कहकर पुकारता था। गुलाब शहज़ादी का ये मामूल था कि वो हर शाम अंधेरा छा जाने के बाद अपने कमरे की बालकनी में खड़ी होकर ज़ोर से ताली बजाती, जिसे सुनकर लंबी दुम और सुनहरी परों वाला एक खूबसूरत परिंदा एक तरफ से उड़ता हुआ आता और शहज़ादी के कंधे पर बैठ जाता। उसी वक्त शहज़ादी के सुर्ख लंबे बाल चमकने लगते और उनसे सुर्ख रोशनी निकलने लगती। सुनहरी परिंदा अपनी सुरीली आवाज़ में चहचहाने लगता और शहज़ादी गाना शुरू कर देती। उसका ये गीत सुनकर मुल्क का हर फर्द, मर्द, औरत, छोटा बड़ा, जवान बूढ़ा गहरी नींद सो जाता और सुबह होने तक मीठे सपने देखता रहता। इसी तरह बरसों गुजर गए। हर शाम गुलाब शहज़ादी अपने कमरे की बालकनी में इस सुनहरी परिंदे के साथ मिलकर मीठी लोरी गाती, जिसे सुनकर सब लोग सो जाते और सुहाने सपने देखते हुए सुबह जागते तो पूरी तरह चाको चौबंद होते और पूरी तनदही से अपना काम करते। मगर फिर एक दिन अजीब वाक़या हुआ। करीब की वीरान पहाड़ियों में रहने वाली एक जालिम जादूगरनी को गुलाब शहज़ादी के इस मामूल के मुतल्लिक इल्म हुआ तो वो जल गई और शहज़ादी को तंग करने का मंसूबा बनाने लगी। एक दिन मौका पाकर उसने वार कर दिया। आबरा का डाबरा, आएँ बाएँ शाएँ, गुलाब के रंग उड़ जाएं। जादूगरनी ने मंत्र पढ़ा और फौरन ही गुलाब शहज़ादी के सुर्ख बाल गहरे काले रंग के हो गए। उस शाम भी गुलाब शहज़ादी अपने मामूल के मुताबिक लोरी गाने अपनी बालकनी में आई और सुनहरी परिंदे को बुलाने के लिए ताली बजाई। सुनहरी परिंदा आकर उसके कंधे पर बैठा तो शहज़ादी के बालों में से सुर्ख चमक की बजाय काला अंधेरा निकलने लगा। परिंदा चहचहाने और शहज़ादी लोरी गाने लगी, जिसे सुनकर हर शख्स गहरी नींद तो सो गया, मगर उस रात उनको डरावने ख्वाब नजर आते रहे और वो सुबह नहायत बेचैन बेदार हुए। अगले दिन शाम को जब सुनहरी परिंदा आकर गुलाब शहज़ादी के कंधे पर बैठा तो गुलाब शहज़ादी उदास लहजे में परिंदे से पूछने लगी, सुनहरी परिंदे, मुझे बताओ मैं कैसे अपने लोगों के ख्वाबों को फिर से सुहाने बना दूं और वो डरावने ख्वाब ना देखें। अपने लंबे काले बालों को गुलाब के पानी से धो डालो, परिंदे ने चूं चूं करके जवाब दिया। शहज़ादी परिंदे के इस मशवरे पर बहुत हैरान हुई, मगर उसके पास इस पर अमल करने के सिवा कोई चारा न था। लिहाजा उसने पानी का एक टब भरा और उसमें गुलाब के फूलों की बहुत सारी पत्तियां डाल दी और फिर इस पानी में अपने बाल धोने लगी। कुछ ही देर में उसके बाल फिर से सुर्ख रंग के हो गए। उस शाम जब सुनहरी परिंदा आकर गुलाब शहज़ादी के कंधे पर बैठा तो उसके बाल एक बार फिर सुर्ख चमक देने लगे। शहज़ादी ने खुशी से लोरी गाई और हर कोई सुबह तक सुहाने सपनों में खोया रहा। जब जालिम जादूगरनी को इस बात की खबर हुई कि उसका जादू टूट गया है और शहज़ादी के बाल फिर से सुर्ख हो गए हैं, लोगों के ख्वाब भी डरावने नहीं रहे, तो वो बहुत दिल मिलाई
اور بدلہ لینے کے بارے میں سوچنے لگی۔ اس نے دوبارہ وہی منتر پڑھا اور شہزادی کے بال ایک بار پھر سرخ سے کالے رنگ کے ہو گئے، مگر اس دفعہ جادوگرنی نے اپنے جادو کے ذریعے پورے ملک سے گلاب کے سارے پودے غائب کر دیے، اور پھر شیطانی کہکہا لگا کر بولی، اب میں دیکھتی ہوں گلاب شہزادی کیسے میرے جادو سے بچتی ہے۔ اداس گلاب شہزادی نے ایک دفعہ پھر پرندے سے پوچھا، سنہری پرندے، مجھے مشورہ دو، اب میں کیا کروں اور لوگوں کے خوابوں کو کیسے سہانا بنا سکوں؟ کالے بال گلاب کے پانی میں، جواب میں پرندہ چہچہایا، مگر میں گلاب کے پھول کہاں سے لاؤں؟ پورے ملک میں گلاب کے پھول کہیں نہیں ہیں۔ کالے بال گلاب کے پانی میں، پرندے نے دوبارہ جواب دیا اور پھر سے اڑ گیا۔ اب شہزادی نہیں جانتی تھی کہ وہ کیا کرے۔ بے بسی اور غم کی وجہ سے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور آنسو کا ایک قطرہ بالکنی سے نیچے زمین پر جا گرا۔ عین اسی لمحے ایک خوبصورت نوجوان شہزادہ وہاں سے گزر رہا تھا۔ شہزادی کو روتے دیکھ کر وہ بالکنی کے نیچے آ رکا۔ جو ہی آنسو زمین پر گرا، اس شہزادے نے ایک ڈبیا اپنی جیب سے نکالی اور اس میں سے ایک سرخ رنگ کا لمبا بال نکالا۔ گھوڑے سے اتر کر وہ زمین پر جھکا اور وہ سرخ بال شہزادی کے آنسو پر رکھ دیا۔ فوراً ہی ایک معجزہ ہوا اور وہ سرخ بال پلک جھپکتے میں سرخ گلاب بن گیا۔ شہزادے نے وہ پھول اٹھایا اور اس کو شہزادی کی طرف اچھال دیا۔ گلاب کا پھول دیکھتے ہی شہزادی نے اپنے آنسو پونچھ ڈالے۔ فوراً گلاب کی پتیاں علیحدہ کیں اور ان کو پانی کے برتن میں ڈال دیا، پھر اس میں اپنے بال ڈبو دیے۔ چند ہی لمحوں میں جادوگرنی کا جادو ختم ہو گیا۔ محل میں ہر شخص اس بات پر حیران تھا۔ بادشاہ نے شہزادے کو محل کے اندر بلایا اور پوچھنے لگا، نوجوان، تم کون ہو اور تم نے یہ سرخ بال کہاں سے حاصل کیا؟ بادشاہ سلامت، آپ نے شاید مجھے پہچانا نہیں، میں پڑوس کی ریاست کے بادشاہ کا بیٹا ہوں۔ جب میں اور گلاب شہزادی بچے تھے اور میں اپنے والد کے ساتھ آپ کے محل میں ایک دعوت پر آیا ہوا تھا، تو بچوں میں کھیلتے ہوئے ایک نشانی کے طور پر یہ سرخ بال شہزادی نے اپنے سر سے توڑ کر مجھے عطا کیا تھا، جسے میں نے بچپن کی یاد کے طور پر آج تک سنبھال کر رکھا ہوا تھا۔ اور اسی طرح شہزادی نے بھی میرے سر کا ایک بال اپنے پاس رکھا تھا۔ نوجوان شہزادے نے وضاحت کی تو گلاب شہزادی بھی حیران رہ گئی۔ شہزادے کی بات سنتے ہی وہ بھاگتی ہوئی گئی اور اپنے کمرے سے اسی طرح کی ایک اور ڈبیا اٹھا لائی۔ جب اسے کھولا گیا تو اس میں شہزادے کے سر کا ایک بال موجود تھا، جسے دیکھ کر سب لوگ دنگ رہ گئے۔ اسی روز گلاب شہزادی اور شہزادے کی شادی کر دی گئی۔ جب جادوگرنی کو علم ہوا کہ اس کا جادو ایک دفعہ پھر ناکام ہو گیا ہے تو اس کو شدید غصہ آ گیا، اتنا زیادہ کہ وہ غصے کے مارے پھٹ گئی۔ اس کے مرتے ہی ملک میں ہر طرف گلاب کے پودے لہلہانے لگے جو اس نے اپنے جادو سے غائب کر دیے تھے۔ اب گلاب شہزادی دوبارہ سے ہر شام سنہری پرندے کے ساتھ بالکنی میں میٹھی لوری گاتی، جسے سن کر اس کے ملک کا ہر باسی صبح تک گہری نیند اور میٹھے سپنوں کا مزہ لیتا۔